बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला की तरफ से ऐसे वाक़यात रूनुमा होते रहते हैं जिससे मालूम होता है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहने वालों की तादाद इस दुनिया में कम नहीं है और लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जान लुटाने के लिए हर वक्त हाजिर रहते हैं। जिन लोगों का ख़त्म नबूवत पर ईमान नहीं है तो वो बंदा मुसलमान भी नहीं है। ये अब जो वाक़या हम आपको सुनाने वाले हैं ये एक ऐसे मुल्क का है जहाँ पर ख़त्म नबूवत की तारीख काफ़ी ज़ोरों पर थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहने वाले मुसीबतों में थे और जो मुसलमान ख़त्म नबूवत पर ईमान रखते थे वो इन दिनों लाठियाँ और गोलियाँ खा रहे थे और जो बाकी बचे थे वो जेलों के अंदर कैद थे। पर इन लोगों के ईमान में कोई कमी नहीं आ रही थी और ये बिला झिझक मुसीबतें झेल रहे थे। इनका ईमान पहले से भी ज़्यादा मजबूत होता जा रहा था। उन्हीं दिनों की बात है, एक मर्द मोमिन ने सड़क के ऊपर आकर पुलिस वालों के सामने कहा कि ख़त्म नबूवत जिंदाबाद। जैसे इस मर्द मोमिन ने ज़ोरदार नारा लगाया तो ये पुलिस वालों को नाखुशगवार गुजरा। पुलिस वालों को गुस्सा आने लगा कि इस बंदे की आखिर इतनी जुर्रत कैसे हुई जिसने हमारे सामने आकर ख़त्म नबूवत का नारा लगाया है। पुलिस वालों ने इस मोमिन बंदे को अपनी गिरफ्त में ले लिया। इस मोमिन बंदे ने इन पुलिस वालों के सामने दोबारा कहा कि ख़त्म नबूवत जिंदाबाद। पुलिस वालों को गुस्सा आने लगा। इन्होंने मर्द मोमिन के चेहरे पर ज़ोरदार थप्पड़ रसीद कर दिए। मर्द मोमिन खामोश नहीं हुआ। इसने फिर नारा लगाया कि ख़त्म नबूवत जिंदाबाद। इनमें से एक पुलिस वाले ने अपनी बंदूक निकाली और इस मर्द मोमिन को बंदूक के बट से मारने लगा। पुलिस वाला मारता रहा, मर्द मोमिन साथ ही कहता रहा ख़त्म नबूवत जिंदाबाद और साथ ही कहता रहा कि मेरा ईमान है ख़त्म नबूवत जिंदाबाद। पुलिस वाले इस मर्द मोमिन बंदे को मारते रहे यहाँ तक कि ये बंदा घूसे लातें और बंदूकों के बट खाता रहा, जख्मों से चूरो चूर हो गया। पर इसने ख़त्म नबूवत के नारे लगाना बंद नहीं किए। ये साथ ही कहता रहा कि ख़त्म नबूवत जिंदाबाद। आखिर पुलिस वाले थक हार कर मर्द मोमिन को फौजी अदालत में ले आए। यहाँ पर फौजी अदालत लगी हुई थी। इस अदालत का सरबराह एक फौजी था। पुलिस वालों ने आकर फौजी जज से कहा कि ये बंदा सड़क के किनारे ठहर कर आवाज़ें लगा रहा था कि ख़त्म नबूवत जिंदाबाद। अब आप ही फैसला करें कि इसका क्या किया जाए। जैसे ही फौजी जज ने इसका केस सुना तो इस मर्द मोमिन को सज़ा सुनाते हुए कहने लगा कि इसको 1 साल की सज़ा दी जाती है। मर्द मोमिन ने जैसे सुना कि इसे 1 साल की सज़ा दी जा चुकी है तो इसने भरी अदालत के अंदर नारा लगाया कि ख़त्म नबूवत जिंदाबाद। जज ने जैसे ये अल्फाज सुने तो दोबारा इसने मर्द मोमिन को सज़ा सुना दी कि तुमने गुस्ताखी की है, अब तुम्हें 2 साल की सज़ा दी जाती है। इस मर्द मोमिन ने दोबारा नारा लगाया कि ख़त्म नबूवत जिंदाबाद। अब जैसे जैसे जज सज़ा सुनाता तो ये मर्द मोमिन साथ ही नारा लगा देता कि ख़त्म नबूवत जिंदाबाद। ऐसे कर कर के इस मोमिन को 20 साल की सज़ा सुना दी गई। मर्द मोमिन ने सुना कि इसको 20 साल की सज़ा सुना दी गई है तो फिर इसने नारा लगाकर कहा कि ख़त्म नबूवत जिंदाबाद। अब जज को काफ़ी गुस्सा आने लगा। इसने पुलिस वालों से कहा कि इस बंदे को अदालत से बाहर ले जाकर गोली मार दो, इसका किस्सा तमाम कर दो। पूरी की पूरी भरी अदालत के अंदर दहशत फैल गई। जितने भी लोग वहाँ पर मौजूद थे सब सहम गए। पर इस दीवाने पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत छाई हुई थी और ये नारे पे नारे लगाता हुआ कह रहा था कि ख़त्म नबूवत जिंदाबाद, ख़त्म नबूवत जिंदाबाद। अब इसने जैसे ही सुना कि लोग मुझे मारने वाले हैं तो ये दीवानों की तरह झूम कर नाचने लगा और दोबारा वही अल्फाज कहने लगा कि ख़त्म नबूवत जिंदाबाद। अब जैसे ही फौजी जज ने देखा कि ये पागलों की तरह नाच रहा है तो इसने पुलिस वालों को अपने पास बुलाया और कहा कि मुझे ये कोई पागल लगता है, इसलिए बेहतर है कि इसे रिहा कर दिया जाए
کیونکہ پاگلوں کو کوئی سزا نہیں دی جاتی۔ جیسے ہی اس دیوانے نے اپنی رہائی کا حکم سنا تو اس نے دوبارہ جھوم کر کہا کہ ختم نبوت زندہ باد۔ پھر اس مرد مومن کو عدالت کی طرف سے باعزت بری کر دیا گیا۔ ایک آدمی نے ایک خوبصورت لڑکی سے شادی کر لی۔ یہ شادی کے بعد اپنی بیوی سے بہت زیادہ محبت کرنے لگا۔ اس کی بیوی بھی کافی پیاری تھی، پر وقت گزرتا گیا، پتہ نہیں چلا۔ اس کی بیوی بھی وقت کے ساتھ ساتھ اپنی خوبصورتی کھوتی گئی، اور ساتھ ہی اس کی بیوی کو جلد کی کوئی بیماری لگ گئی، جس کی وجہ سے اس کی بیوی کا چہرہ پہلے جیسا تر و تازہ نہیں رہا تھا۔ ایک دن اس کے شوہر نے اپنی بیوی سے کہا کہ میں سفر پر جا رہا ہوں اور کچھ ہی دنوں میں واپس لوٹ آؤں گا۔ اس کا شوہر جیسے ہی سفر پر نکلا تو اس کا راستے میں ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ پھر یہ واپس گھر چلا آیا۔ اس حادثے کے بعد اس کے شوہر کی نظر کمزور ہوتی گئی۔ آخر کار کچھ عرصے بعد اس کی پوری طرح سے نظر ختم ہو گئی۔ اب اس کی بیوی کی خوبصورتی کا بھی اس کو معلوم نہیں تھا کہ یہ دن بہ دن جو اپنی خوبصورتی کھو رہی تھی، کیونکہ اس سے اب اس آدمی کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا تھا۔ اندھے آدمی کو جب نظر ہی کچھ نہیں آ رہا تھا تو یہ اس کی خوبصورتی کیا دیکھ پاتا، لہٰذا اس چیز کا ان دونوں کی محبت پر کوئی اثر نہیں پڑا، اور یہ ایک دوسرے کو ایسے ہی چاہتے تھے جیسے یہ پہلے چاہتے تھے۔ ان دونوں کی ہنسی خوشی زندگی جیسی تیسی کر کے گزر ہی رہی تھی۔ آخر کار اللہ کی قدرت سے اس کی بیوی کا انتقال ہو گیا۔ انتقال کے بعد اس کا خاوند اپنی بیوی کے صدمے میں رہنے لگا۔ اب اس کا گھر کے اندر دل نہیں لگ رہا تھا، کیونکہ اس کے گھر میں اس کی بیوی اور اس کی کافی یادیں وابستہ تھیں۔ آخر کار اس نے اپنے گھر کو بیچنے کا فیصلہ کیا اور سوچا کہ اس شہر کو چھوڑ کر کہیں اور پر جا کر بقایا زندگی بسر کی جائے۔ پھر اس نے اپنے گھر کو بیچ کر دوسرے شہر جانے کا ارادہ کر لیا۔ یہ گھر کو بیچ کر سفر پر جا رہا تھا تو اسے راستے میں ایک شخص نے پیچھے سے آواز دی اور کہنے لگا کہ تم اکیلے سفر پر کیسے جاؤ گے؟ پہلے تمہاری بیوی ہوا کرتی تھی، وہ تمہارا خیال رکھتی تھی، تمہاری تو نظر ہی نہیں ہے، تم اپنی بقایا زندگی اس کے بغیر کیسے گزار پاؤ گے؟ تو اس آدمی نے جواب دیا کہ میں اندھا نہیں ہوں، میں نے اپنی نظر کھو جانے کا بیوی کے سامنے ڈرامہ کیا تھا۔ میری نظر پوری طرح سے ٹھیک ٹھاک ہے، کیونکہ اگر میری بیوی کو پتہ چل جاتا کہ میں اسے دیکھ سکتا ہوں تو اس کی خوبصورتی جو دن بہ دن کم ہوتی جا رہی تھی، اسے یہ غم کھائے جاتا کہ میں بدصورت ہوتی جا رہی ہوں۔ جب اس کو یہ احساس ہوتا تو اسے بیماری سے زیادہ اس چیز کا دکھ ہوتا جس سے وہ خود کو کم تر سمجھنے لگتی۔ مجھے یہ گوارا نہ گیا، پھر میں نے اپنی بیوی سے نظر کھو جانے کا کہہ دیا تاکہ وہ خود کو کم تر نہ سمجھے۔ وہ بیماری سے پہلے ہی اسی کم تری میں مبتلا ہو جاتی اور خود کو اندر ہی اندر دکھ دے کر کھا جاتی، جبکہ وہ میری بہت ہی اچھی بیوی تھی۔ جتنا بھی وقت ہم نے ساتھ گزارا ہے اچھا گزارا، کبھی ہمارا لڑائی جھگڑا نہیں ہوا، ہم دونوں ایک دوسرے سے کافی محبت کرتے تھے اور ایک دوسرے سے کافی خوش تھے۔ باقی بیماری تو ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، یہ تو تقدیر کی بات ہے۔ اگر آپ کی تقدیر میں کچھ بھی لکھ دیا جاتا ہے تو آپ کو بھی اسی پر راضی ہونا چاہیے، نہ کہ دکھی ہونا چاہیے۔ میں بس اسے خوش رکھنا چاہتا تھا۔ اللہ تعالیٰ اس کی بخشش فرمائے، آمین۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔